वाल के बहादुर सपूत आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम गाजी मुरीद हुसैन शहीद, जिन्होंने एक हिंदू गुस्ताख रसूल डॉक्टर राम गोपाल को वास्ले जहन्नम किया। मुरीद हुसैन ने 24 फरवरी 1914 को चकवाल के कस्बा भला में कहूट कुरैश खानदान में आंख खोली। आपके वालिद का नाम नंबरदार अब्दुल्ला खान और वालदा का नाम गुलाम आयशा था। आपके वालिद अब्दुल्ला खान अपने गांव के नंबरदार थे। गाजी मुरीद हुसैन अपने वालिदैन की अकलौती औलाद थे। अभी मुरीद हुसैन 5 साल की उम्र को पहुंचे थे कि इनके वालिद इस जाने फानी से रुखसत हो गए। गाजी मुरीद हुसैन ने कुरान पाक और बुनियादी दीनी तालीम सैयद मोहम्मद शाह खतीब जामे मस्जिद भला से हासिल की। दुनियावी तालीम में मिडिल तक तालीम नवाही गांव करियाला चकवाल के एंग्लो संस्कृत मिडिल स्कूल से हासिल की, जबकि 1930 में गवर्नमेंट हाई स्कूल चकवाल से मैट्रिक किया। आप सोमो सलात के बचपन से पाबंद थे। इश्क़े रिसालत की तड़प आपको हजरत पीर ख्वाजा अब्दुल अजीज चिश्ती चाचड़ शरीफ जिला सरगोदा के पास ले गई, जहां आपने बैत की। गाजी मुरीद हुसैन मौलाना जफर अली खान का अखबार जमींदार का मुताला रोजाना करते थे। 1935 में जब मुरीद हुसैन की उम्र 20 बरस हुई तो इनकी शादी मोहतरमा अमीर बानो से हुई, जो चौधरी खैर मेहदी नंबरदार की हमशीरा थी। आपकी अहलिया 1943 में फौत हुई। शादी के चंद रोज बाद आपको ख्वाब में आका दो जहान सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत व सआदत नसीब हुई। अभी शादी को 1 साल का अरसा भी नहीं हुआ था कि 1936 में आपने रोजनामा अखबार जमींदार में छपने वाली एक खबर पढ़ी कि शफाखाना हैवानात पलौर जिला गुड़गांव के इंचार्ज डॉक्टर राम गोपाल ने गुस्ताखी करते हुए अपने गधे का नाम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर रखा। इस खबर का पढ़ना था कि आशिक रसूल का खून गैरत ईमानी और जज्बा इश्क मुस्तफ़ा से खोल उठा और मुरीद हुसैन अपने मुर्शिद ख्वाजा अब्दुल अजीज के पास चाचड़ शरीफ जिला सरगोदा तशरीफ ले गए। खबर के छपते ही मुसलमानों के शदीद एहतजाज पर सरकार बरतानिया ने इस गुस्ताख रसूल डॉक्टर को पलोल से हिंदुओं की अक्सरियत वाले इलाका कस्बा नारनौन जिला हिसार तब्दील कर दिया। पलोल और नारनौन जिला हिसार अब भारत की रियासत हरियाणा का हिस्सा हैं। दुबली पतली कमजोर जिसामत वाला मगर इश्क रसूल के जज्बे से सरशार मुरीद हुसैन सरगोदा में अपने मुर्शिद से राजो न्याज के बाद नारनौंद पहुंच गए और 8 अगस्त 1936 को हट्टे कट्टे डॉक्टर राम गोपाल के सामने नारा तकबीर बुलंद किया और कहा, ओ मूजी उठ, आज मोहम्मद दा परवाना आ गया आई, और खंजर के वार से राम गोपाल को जहन्नम रसीद करके रहती दुनिया तक खुद को अमर कर दिया। गुस्ताख रसूल को जहन्नम रसीद करने के बाद आपने अपनी गिरफ्तारी किसी भी मुसलमान पुलिस अफसर से मशरूत कर दी और नारनौन में तैनात एक मुसलमान SHO चौधरी अहमद शाह कहूट को गिरफ्तारी पेश की और इन्हें डिस्ट्रिक्ट जेल हिसार में पाबंदी सलासिल कर दिया गया। दौरान तफ्तीश इनसे सवाल हुआ कि मकतूल का हुलिया कहाँ से मालूम हुआ। इस पर गाजी मुरीद हुसैन शहीद ने इंकशाफ किया, जिस अजीम ज़ात ने मुझे इसकी शनाख्त करवाई, इनके हजूर तुम तो क्या तुम्हारे ख्याल का भी गुजर नहीं हो सकता। राम गोपाल ने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करम फरमाया कि इसे कैफर किरदार तक पहुँचाने के लिए मुझे चुन लिया। मेरी किस्मत जाग उठी और ख्वाब में आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस गुस्ताख की सूरत मुझे दिखाई और मैंने जाग कर इसका हुलिया नोट कर लिया। अब मैं इसे ख़त्म कर चुका हूँ, ये मेरे हंसने और हिंदुओं के रोने का वक्त हुआ है। जलालुद्दीन कुरैशी बैरिस्टर एट लॉ और दूसरे मुतअद्दिद मुसलमान वकला ने गाजी मुरीद हुसैन की तरफ से मुकदमा की बिलाफीस वकालत की।
لیکن غازی مرید حسین نے عدالت میں گستاخ رسول کے قتل کا اعتراف کیا اور آپ کو سزائے موت سنا دی گئی۔ عزیزوں اور قانون دانوں نے لاہور ہائی کورٹ میں سزائے موت کے خلاف اپیل دائر کی، لیکن غازی مرید حسین کے اعتراف قتل کی وجہ سے نچلی عدالت کا فیصلہ بحال رکھا گیا۔ عاشق رسول کو تختہ دار پر لٹکانے سے قبل سینٹرل جیل جہلم لایا گیا، جہاں ایک غیر مسلم سزائے موت کا قیدی آپ سے اس قدر متاثر ہوا کہ مشرف با اسلام ہو گیا، اور غازی مرید حسین نے اس نو مسلم کا نام غلام رسول رکھا۔ 18 رجب 24 ستمبر 1937 بروز جمعۃ المبارک کے دن اس عاشق رسول کو تختہ دار پر لایا گیا، جب وہ درود شریف کا نذرانہ پیش کرتے ہوئے ہمیشہ کے لیے غازی مرید حسین شہید کی لازوال تاریخ رقم کر گیا۔ شہادت کے بعد تختہ دار پر چڑھانے والوں نے آپ کے لواحقین کو بتایا کہ غازی مرید حسین پھانسی کے وقت بڑے مطمئن اور مسرور نظر آ رہے تھے، حکم شہادت اور درود شریف کا ورد کر رہے تھے۔ آپ کو چپ ہونے کے لیے کہا گیا، لیکن آپ نے فرمایا، میں اپنا کام کر رہا ہوں، آپ اپنا کام کریں۔ چنانچہ غازی مرید حسین درود و سلام پڑھتے ہوئے دیکھتے ہی دیکھتے جام شہادت نوش کر کے اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ غازی مرید حسین شہید کے جنازہ میں مسلمانوں کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر تھا۔ شہر کے علاوہ دور دراز کے دیہات و قصبات سے بھی مسلمان جوک در جوک آئے اور آپ کی نماز جنازہ ادا کی۔ جہلم سے بھلا کریالہ تقریباً 125 کلومیٹر ہے۔ اس طویل راستے پر سڑک کے کنارے متعدد مقامات پر فرزندان توحید اور جانثاران رسالت نے عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عقیدت کے پھول نچھاور کیے۔ جہلم کے علاوہ دینا، سوہاوا اور سیگلہ آباد میں بھی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ بھلا میں جنازہ ادا کرنے والوں کی تعداد شمار سے باہر تھی۔ آخر کار بعد نماز جمعہ تقریباً 4 بجے شام آپ کو بھلا کے نزدیک غازی محل میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ہر سال 18 رجب کو آپ کا یوم شہادت بڑی عقیدت سے منایا جاتا ہے۔ مزار میں غازی مرید حسین شہید کے ساتھ ان کی اہلیہ، والدہ اور چودھری خیر مہدی بھی مدفون ہیں۔ چکوال کا معروف چوک تحصیل چوک کو غازی مرید حسین شہید کا نام بھی دیا گیا، اور اس چوک پر ایک مسجد بھی آپ کے نام سے منسوب ہے۔ مزار سے ملک کا ایک انتہائی شاندار مسجد جو اب تعمیر کی جا چکی ہے، اور غازی مرید حسین شہید کے سالانہ یوم شہادت پر یہاں پر 2 دن کا عرس کا انعقاد ہوتا ہے، جس میں ملک بھر کے تمام علاقوں سے علماء، دانشور اور عوام کثیر تعداد میں شرکت کرتے ہیں۔ منصب نبی فقتلوہ، گستاخ رسول کی ایک ہی سزا، سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔ اس کے ساتھ ہی دا ڈیزلنگ چکوال کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو کو لائک اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔ جو دوست ہمارے چینل پر نئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل کا بٹن آل پر سیٹ کر لیں۔ تھینک یو ویری مچ، اسٹے بلیسڈ، اللہ نگہبان۔